अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट आपका दोस्त एहसान नारजो लेट्स सी पाकिस्तान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगी। आज के व्लॉग में मेरा मौजू है पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की अफवाहें और रिटायर्ड जर्नलों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जी हाँ जनाब, पाकिस्तान के हालात आप देख रहे हैं कि तेज़ी के साथ बदल रहे, और पाकिस्तान की जो है ना जो बैरूनी रिजर्वायर हैं, ज़खायर हैं जो पाकिस्तान के ख़जाने के, वो सिंगल डिजिट में आ चुके हैं। और पाकिस्तान के यहाँ ये यकीनी की सूरत हाल काफ़ी हद तक बढ़ती जा रही है। कल आपने देखा पूरे मुल्क के अंदर सोशल मीडिया पे फेक खबरें चली कि पाकिस्तान यानी पेट्रोल की कीमतों में मज़ीद 27 रुपये इजाफा हो रहा है, जिसके बाद कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और मुल्क के तूल अर्ज़ में पेट्रोल पंपों पर रश बढ़ गया। मोटरसाइकिलें, रक्शे, गाड़ियाँ, लोग ला कर पहुँच गए कि मौजूदा जो 210 रुपये कीमत है उस पर पेट्रोल भरवा लें, और जो मज़ीद महंगा रहा है उससे चंद सौ रुपयों की बचत हो जाए। मुझे भी कॉल आई, मैंने कहा कि जो भी होगा देखा जाएगा, अब कौन जाए। सूरत हाल बड़ी पेचीदा और मुबहम सी होती जा रही है, और एक गैर यकीनी की सूरत हाल बढ़ती जा रही है। लोग परेशान हैं, आवाम परेशान है। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि मैं घर का काम करा रहा हूँ, और जो 1,88,000 रुपये टन सरिया था वो कल उसका रेट 2,25,000 रुपये है। यानी आप अंदाज़ा करें कि विद इन 15 डेज़ उसके एक टन में 37,000 रुपये का इजाफा हो चुका है, और सूरत हाल बड़ी नाजुक है। लिहाजा अब हुकूमत चैन की बांसुरी बजा रही है, और अपोजिशन है उसको डंड हो रहा है कि जल्दी इंतखाबात होने चाहिए। मेरा बेटा माशाल्लाह नमल में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एंड गवर्नेंस पॉलिसीज़ में डिग्री कर रहा है, दूसरा साल उसका पूरा होने का है। सुबह मेरे साथ बात हो रही थी, अफजल अहमद कह रहा था कि अबू पाकिस्तान की जो है ना सूरत हाल सालमियत बड़े ख़तरे में है। मैंने कहा वो कैसे है? तो उसने कहा कि कोई भी मुल्क जब टूटता है या उसके यहाँ ख़तरनाक सूरत हाल पैदा होती है तो उसके 3 अवामिल होते हैं। पहला अवामिल ये होता है कि उसकी सोसाइटी ब्रेक होती है, और जो मुआशरा होता है, जो उसके सोशल अक़दार होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और मौजूदा जो सोशल मीडिया है और महंगाई है उसने वाकई पाकिस्तान के मुआशरे को ब्रेक कर दिया है, और सूरत हाल आज से जो 20 साल पहले थी वो आज नहीं है। दूसरा उसने कहा कि जब मुल्क किसी सूरत हाल नागहानी सूरत हाल के तरफ जा रहा होता है तो दूसरा पहलू उसका मुआशी ब्रेक होता है, यानी इक़्तिसादियात उसकी टूटती है। तो पाकिस्तान की इक़्तिसादियात या मुआशियात ऐसे समझें कि टूटने के करीब है, और जो गैर यकीनी की सूरत हाल है, आए दिन जो पेट्रोल में इजाफा हो रहा है और पाकिस्तान के जो बैरूनी ज़खायर हैं पैसों के वो कम होते जा रहे हैं, और हर चीज़ महंगी होती जा रही है, और गैर यकीनी की सूरत हाल की वजह से सोसाइटी इस तरह का शिकार है। तो दूसरी उसने बात बताई कि जब कोई भी मुल्क बहुत ख़तरनाक सूरत हाल का शिकार हो जाता है, यानी मुआशी यानी उसका सोशल ब्रेक हो चुका होता है, मुआशी ब्रेक हो चुका होता है, तो तीसरा होता है खाना जंगी। पाकिस्तान की सूरत हाल भी कमोबेश वही है, और पाकिस्तान के अंदर अल्लाह न करे को कोई ऐसा वाक़या हो जाए जिसके बाद खाना जंगी शुरू हो सकती है, और इमरान खान और उसकी जमात इस मामले को आगे बढ़ाने में अपना किरदार पूरा करने में कोई कमी नहीं उठा रही। और जो है ना, कल बड़ी सूरत हाल अजीब थी कि इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने रिटायर्ड जनरलों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से उन्होंने मुतालबा किया है कि पाकिस्तान के अंदर फौरी तौर पे इंतखाबात कराए जाएँ। ये बड़ी अनहोनी बात है कि वो जनरल जो बड़े अच्छे घोड़ों की तरह अपने घरों में पल रहे हैं, जिनको वफाक पाकिस्तान या मुल्क के कौमी ख़जाने से, अफवाज पाकिस्तान के ख़जाने से बेतहाशा उनको रिटायरमेंट मिली, उनको घर मिले, गाड़ियाँ मिली, बटमैन मिले, अब वो किस खुशी में बाहर निकल रहे हैं। मेरे ख़्याल में इनके पीछे भी कोई क़ुव्वत है, और वो क़ुव्वत है जो जनरल बाजवा को कमज़ोर करना चाहती है, इस निज़ाम को कमज़ोर करना चाहती है, और इस मुल्क को कमज़ोर करना चाहती है वो, और अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लाना चाहती है। वो ही इन रिटायर जनरलों के पीछे क़ुव्वत है, और वो उनको पुरआसाइश ज़िंदगी से निकाल कर बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवा रही है, एहतजाज करवा रही है। मैं तो कहता हूँ कि अगर रिटायर्ड जनरलों को इतना सियासत का शौक़ है तो एक इलेक्शन कमीशन में पार्टी रजिस्टर्ड कराएं, और वो भी
عمران خان کی طرح دھرنا دینا شروع کر دیں اور سیاست کرنا شروع کر دیں، کیونکہ ان کو اللہ نے دیا بہت کچھ ہے، پیسہ بال دولت ان کے پاس بہت ہے، ان کے بچے بیرون ممالک میں سیٹلڈ ہے، لہذا ان کو سیاست کا شوق ہے تو وہ بھی پورا کر لیں۔ اور یہی ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے کہ جب ایک ادارہ کہتا ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں اور اس کو سیاست میں گھسیٹنے کی کوشش کی ہو رہی ہے۔ چلو سیاستدان تو کہتے ہیں ان کا تو یہ وتیرہ ہے، لیکن یہ ریٹائرڈ جنرل کو کس نے کہا ہے کہ آرمی کو یا آرمی چیف کو سیاست میں لے آئے اور اس سے انتخابات کا مطالبہ کرے ہیں؟ یہ قمر زمان قاہرہ نے صحیح کہا تھا کہ ان کو کون سا جو ہے نا قانونی اور آئینی حق سوچتا ہے اور ان کو کون سا حق پہنچتا ہے کہ یہ مطالبہ کرے۔ تو لہٰذا پاکستان کے اندر جو صورتحال تیزی کے ساتھ کروٹ لے رہی ہے اور بدل رہی ہے، وہ پاکستان کے نہ ملک کے مفاد میں ہے، نہ عوام کے مفاد میں ہے، اور نہ موجودہ جو فنانشل دنیا اندر کرائسس آیا ہوا ہے اس کے مفاد میں ہے۔ آپ دیکھیں کہ روس نے یوکرین کے ساتھ لڑائی کی اور اس نے جو ہے نا اس کے اوپر دنیا نے پابندیاں لگائی، لیکن روس نے اس پابندیوں کو بھی اپرچونٹی میں بدل لیا اور وہ منافع کما رہا ہے اور تیل بیچ رہا ہے سستے داموں۔ لہذا پاکستان کو سوچ سمجھ کر فیصلے کرنا چاہیے۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ جو اپنے آپ کو کہتی تو نیوٹرل ہے، لیکن اس کو اپنے ہی ریٹائرڈ جرنیل اب دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آؤ اور سیاست میں اپنا کردار ادا کرو۔ لہذا میں تو کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو کھل کر باہر آنا چاہیے اور جو اسٹیک ہولڈر ان سے مذاکرات کر کے ایک یعنی ایک فارمولہ وضع ہونا چاہیے، اور ملک کے اندر یہ جو غیر یقینی والی صورتحال ہے اس کا مکمل خاتمہ ہونا چاہیے۔ اور اسی غیر یقینی کی صورتحال کی وجہ سے جو پیسے والے لوگ ہیں، جو پیسے والے یعنی جو بلڈرز مافیا ہیں یا جو بڑے بڑے کارٹل ہیں یا جو بڑے بڑے جن کے سپر اسٹور ہیں، وہ چیزیں اسٹاک کر رہے ہیں، مارکیٹ سے اٹھا رہے ہیں، جس کی وجہ سے عام آدمی پریشان ہے اور عام آدمی کو صبر کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا یہ بڑے لوگ جو ہیں، بے شک وفاقی حکومت نے وزراء اور جو ہے نا کابینہ کے ارکان کے پیٹرول کے اوپر پابندی لگا دی ہے، لیکن میں تو کہتا ہوں کہ پھر بھی کوئی ڈی جی، کوئی سیکریٹری، کوئی ایڈیشنل سیکریٹری، کوئی جوائنٹ سیکریٹری، کوئی وزیر مشیر، کسی پارلیمانی کمیٹی کا چیئرمین اپنے جیب سے شاذ و ناظری پیٹرول ڈالے گا، یہ سرکار کے اونے پونے کسی اور کاغذوں میں دکھا کے سرکار کی ستیہ ناش کریں گے۔ لہٰذا اس ملک میں ایمانداری، جانبداری اور خلوص نیت سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ موجودہ صورتحال نہ عوام کے مفاد میں نہ ملک کے مفاد میں، اس سے پہلے کہ پانی سر سے اوپر گزر جائے، حالات زیادہ ہی خطرناک ہو جائے اور پاکستان کے جو تجزیہ نگار ہیں یا جو میرے بیٹے افضال احمد نے تجزیہ کیا ہے، اللہ نہ کرے کہ اس طرف صورتحال جائے۔ لہٰذا ان کو فوری طور پہ کنٹرول کرنے کی صورتحال ہے اور ضرورت اس عمر کی ہے کہ حکومت اور فوج اور عدلیہ اور ہمارے جو سیاسی قیادت ہے وہ بیٹھ کر ڈائلاگ کر کے کوئی ایسا نظام وضع کریں جس سے کسی کو اعتراض نہ ہو اور ملک کو آگے اس بھنور سے نکالا جائے۔ لہٰذا یہ وقت کی ضرورت ہے، موجودہ جنریشن کی ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان کم و بیش 25 کروڑ آبادی والا ملک ہے اور پاکستان ان تجربوں اور ان امتحانات کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ لہذا صورتحال کو بھانپتے ہوئے اور صورتحال کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے فوری طور پر اس پہ کوئی نہ کوئی فیصلہ کیا جائے تاکہ ملک کے اندر جو ایک اضطراب والی غیر یقینی والی صورتحال ہے وہ ختم ہو جا سکے۔ امید ہے ناظرین آپ کو میرا ولاگ پسند آئے گا۔ کسی اور ولاگ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک مجھے دے اجازت۔ خدا حافظ۔